बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 25 जुलाई बरोज़ मंगल हम बात करेंगे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में तोशा खाना केस के हवाले से अहम पेशरफ्त सामने आई है। और मैं इसको कहूँगा कि कल जज साहब जो हुमायूं दिलावर साहब हैं वो कल फैसला सुनाने के लिए तैयार बैठे थे। आज उन्होंने एविडेंस कंप्लीट कर ली थी और इतने में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से डंडा चल गया। उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूँगा। साथ हम बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान की आज मुख्तलिफ 3 दरखास्तें थी तोशा खाना से मुतल्लिक ही। उस पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट में समाअत हुई थी और साइफर से मुतल्लिक दरखास्त पर समाअत हुई थी। उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। सबसे पहले मैं आपको बताता चलूँ, हम साइफर से शुरू करते हैं। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो आज जिरा हुई है वकास पर भी जिरा आज मुकम्मल हुई है और तकरीबन 2 घंटे आज भी जिरा की है। चूँकि मेन जो सवालात थे उसमें ख्वाजा हारिस साहब ने उनको गिरा दिया था। तो उसके बाद फिर ख्वाजा हारिस साहब ने ये हिकमत अमली बनाई कि चूँकि हमने इनसे जो सवालात पूछने थे और जो हम इनसे उगलवाना चाहते थे वो हमने उगलवा लिया है, तो मज़ीद अब इस गवाह को नहीं छेड़ते। और साथ जो दूसरा गवाह था उसका तो इतना रोल नहीं था, मेन तो मुद्दई था, वकास मलिक मुद्दई था, डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन कमिश्नर। तो वो जो जिरा है, आज जो जिरा की गई और आज की जो प्रोसीडिंग्स तोशा खाना की है वो इंशाल्लाह अगले व्लॉग में तफसील से मैं आपको बताऊंगा। अभी हम बात करेंगे इस्लामाबाद हाई कोर्ट में होने वाली समाअत और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में। साइफर तहकीकात से मुतल्लिक आज इमरान खान FIA के सामने पेश हो गए हैं और उसमें इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब ने साइफर मामले पर इमरान खान की दरख्वास्त पर समाअत की। इमरान खान की जानिब से उनके जो वकील हैं वो पेश हुए थे, जिनका नाम लतीफ़ खोसा साहब है। लतीफ़ खोसा साहब पेश हुए और उन्होंने अदालत के सामने जो तमाम तफसीलात हैं वो रखी। लतीफ़ खोसा साहब ने दलाल देते हुए कहा कि ये बड़ी बदकिस्मती है कि वज़ीर आज़म हाउस भी महफूज नहीं है और यहाँ पर इमरान खान की और उनके सेक्रेटरी की गुफ्तगू होती है, उसको रिकॉर्ड किया जाता है और बाद में लीक किया जाता है। जिस पर चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने कहा कि अमेरिका में डोनाल्ड ट्रंप की भी तो रिकॉर्डिंग सामने आई थी। तो उस पर लतीफ़ खोसा साहब ने कहा कि उसका ये मतलब नहीं है सर कि हमारे यहाँ भी सारा मामला ऐसे ही चले। लतीफ़ खोसा साहब ने कहा कि 2 नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की मीटिंग्स हुई, उसमें साइफर को 2 बार कंफर्म किया गया। क्या काबीना FIA को हदायत दे सकती है? काबीना की डायरेक्शन पर FIA ने इंक्वायरी शुरू की। दलाइल में लतीफ़ खोसा ने मजीद कहा कि पार्लिमानी कमेटी बुला लें, वहाँ इस मामले को डिस्कस कर लें। सिर्फ ये नहीं बल्कि किसी भी वज़ीर आज़म का फ़ोन टेप होना जुर्म है। जब वज़ीर आज़म को ओहदे से हटाया गया तो फिर नई हुकूमत तश्कील पाई। वकील ने मजीद कहा कि शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत दोबारा कौमी सलामती का इजलास हुआ। कौमी सलामती कमेटी ने साइफर को दोबारा कन्फर्म किया और जब उसको कन्फर्म किया, आप उसको मुदाखलत कह दें या साजिश कह दें, और फिर ISPR की जानिब से बाकायदा तौर पर स्टेटमेंट दी गई और बताया गया कि जी इन सारी मामलात में जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है उनके जो चेयरमैन हैं उनको किसी भी सूरत में इनके खिलाफ कार्रवाई नहीं होने देनी चाहिए और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन के खिलाफ कार्रवाई होगी तो फिर ये मामला तो आगे चलेगा, फिर तो हर किसी के खिलाफ कार्रवाई होगी जो भी पार्लियामेंट हाउस में बैठा है या वज़ीर आज़म हाउस में बैठा है, उन लोगों के खिलाफ तो कार्रवाई होगी। बहरहाल उन्होंने कहा कि ये जो नोटिस जारी किया गया है, हमने इसको पहले लाहौर हाई कोर्ट में चैलेंज किया था। लाहौर हाई कोर्ट ने कहा कि साइफर का जो मामला और तहकीकात FIA इस्लामाबाद का रही है तो ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जुरिस्डिक्शन बनती है और लाहौर हाई कोर्ट ने हमें स्टे दे दिया था, आप भी मेहरबानी करके स्टे दें। उस पर अदालत की जानिब से फैसला महफूज किया गया था, जिस पर बाद में वही रवायत बरकरार रखी गई और सिंपल नोटिस जारी कर दिया गया FIA को और नोटिस जारी करके जो जवाब तलब कर लिया गया। दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान की 3 दरखास्तें थी, तो जिसमें 3 दरखास्तें थी, समाअत हुई तोशा खाना में और वो भी रवायत के मुताबिक चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब के पास लगी। तीनों अपीलों पर समाअत थी। एक तो ये थी कि हमने दस्तावेज़ात मांगे थे, हमने डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन कमिश्नर ने से कहा था दौरान जिरा, ख्वाजा हारिस साहब ने कहा चीफ जस्टिस आमिर फारूक को कि हमने जज हुमायूं दिलावर से कहा कि मेहरबानी करके वो तमाम रिकॉर्ड मंगवाया जाए जो तोशा खाना में इमरान खान के खिलाफ इलेक्शन कमीशन ने इंक्वायरी की थी। चूँकि ये जो इस्तगासा है ये उसकी बुनियाद पर है, तो हम ये अदालत से इस्तदा करते हैं और इल्तिजा करते हैं कि मेहरबानी करके वो रिकॉर्ड भी हमारे सामने लाया जाए, हमें पता तो चले कि किस रिकॉर्ड की बुनियाद पर ये अदालत के सामने बयान दे रहे हैं। उस पर ख्वाजा हारिस साहब ने अदालत में कहा कि जी ये जो दस्तावेज़ात तलबी की हमारी दरख्वास्त थी उस पर जज हुमायूं दिलावर को कम से कम हमारे एतराज़ात लिखने तो चाहिए थे, ना उन्होंने एतराज़ात लिखे, ना वो हमारी को बात सुनने को तैयार हैं। ख्वाजा हारिस साहब ने कहा कि हमारा एतराज़ था कि तोशा खाना प्रोसीडिंग्स का रिकॉर्ड मंगवाएं
ہمارے خلاف الیکشن کمیشن کی توشہ خانہ پروسیڈنگز کو استعمال کیا جا رہا ہے۔ خواجہ حارث کی بات پر عامر فاروق نے استفسار کیا کہ آپ الیکشن کمیشن کے سامنے توشہ خانہ کی جو پروسیڈنگز ہوئیں ان کی بات کہہ رہے ہیں؟ خواجہ حارث صاحب نے کہا جی، توشہ خانہ کیس میں الیکشن کمیشن کے سامنے جو کارروائی ہوئی، الیکشن کمیشن نے توشہ خانہ ریکارڈ کی جانچ پڑتال کی۔ الیکشن کمیشن نے کارروائی کے دوران توشہ خانہ کی تفصیلات طلب کی۔ چیف جسٹس عامر فاروق نے کہا کہ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ جو بھی اعتراضات ہوں اس پر فیصلہ ہونا چاہیے۔ خواجہ حارث صاحب نے کہا کہ ہمارے خلاف جب ریکارڈ استعمال ہو رہا ہے تو پھر اسے طلب بھی کرنا چاہیے، یا تو ہمارا اعتراض منظور کیا جاتا اور ریکارڈ طلب کیا جاتا، یا پھر الیکشن کمیشن کی تمام کارروائی مقدمے سے الگ کر دینی چاہیے تھی۔ بنیادی طور پر آپ گواہ سے الیکشن کمیشن کی کارروائی سے متعلق پوچھ رہے ہیں، آدھی بات تو وہ بتا رہا ہے، باقی نہیں بتا رہا کہ کارروائی ہوئی کیا الیکشن کمیشن میں نے یہی کہا کہ گواہ الیکشن کمیشن کی کارروائی کی بات کر رہا ہے تو وہ ریکارڈ بھی منگوایا جائے۔ ریفرنس سے لے کے الیکشن کمیشن کے فیصلے تک ریکارڈ یہ نہیں لائے تو جب تک ریفرنس سے لے کے الیکشن کمیشن کے فیصلے تک ریکارڈ نہیں ہوگا تو یہ کس بنیاد پر جو اس طرح کا پرائیویٹ کمپلینٹ ہے وہ دائر کر سکتے ہیں، اور جب پرائیویٹ کمپلینٹ میں یہ حوالہ اس فیصلے یا اس ریکارڈ کا دیں گے تو پھر وہ ریکارڈ بھی ان کو عدالت میں جمع کروانا پڑے گا۔ چیف جسٹس نے استفسار کیا کہ کیا آپ نے مکمل ریکارڈ یا اس کا کچھ حصہ طلب کرنے کا کہا ہے؟ تو خواجہ حارث صاحب نے کہا کہ ہم نے ریفرنس سے لے کے فیصلے تک مکمل ریکارڈ طلب کرنے کی استدعا کی۔ میں الیکشن کمیشن کے آرڈر کو چیلنج نہیں کر رہا، ریکارڈ طلب کرنے کی استدعا کر رہا ہوں۔ الیکشن کمیشن کے گواہ کی کمپلینٹ اور بیان حلفی پر دستخط مختلف ہونے کے خلاف عمران خان کی درخواست پر اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عامر فاروق نے سماعت کی۔ دوران سماعت پی ٹی آئی کے وکیل خواجہ حارث نے دلائل دیتے ہوئے کہا کہ گواہ سے یہ سوال ہوا کہ کیا بیان حلفی اور کمپلینٹ پر آپ کے دستخط مختلف ہیں؟ الیکشن کمیشن کے گواہ نے کہا کہ کمپلینٹ اور بیان حلفی پر اس کے دستخط مختلف ہیں۔ جرا کے دوران پھر گواہ نے کہا کہ ایک جگہ میرے مختصر دستخط تھے، گواہ یا تو جھوٹ بول رہا ہے یا پھر اس نے اس کا جواز پیش کرنا ہے، اور انہوں نے پیش کرنا ہے۔ میرا سارا کیس یہ ہے، خواجہ حارث صاحب نے کہا کہ میرا سارا کیس یہ ہے کہ یہ بدنیتی پر بنایا گیا ہے، کیس ہے بنتا ہی نہیں۔ عمران خان کے وکیل نے شریف فیملی کے گواہ کا مزاح کے طور پر حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ اس کیس میں یہ گواہ واجد ضیاء ہے، ایک گواہ جھوٹ بول رہا ہو تو اس کی ساکھ کیا ہوگی۔ اس کے ساتھ ہی خواجہ حارث کے کمپلینٹ کے دستخط کے 18 جولائی کے آرڈر کے خلاف درخواست پر بھی دلائل مکمل ہوئے۔ پھر اس کے بعد عدالت میں انہوں نے جو فیس بک پوسٹیں تھیں جج دلاور ہمایوں دلاور کی، ان پر عدالت میں آرگومنٹس شروع کر دیے۔ ایڈیشنل سیشن جج کی فیس بک پوسٹ پر کیس ٹرانسفر کرنے کی درخواست پر عامر فاروق نے نمباس دیے کہ میں نے پوسٹ سے متعلق نہیں دیکھا۔ وکیل خواجہ حارث صاحب نے کہا کہ یہ آپ ضرور دیکھ لیجیے گا کہ ایف آئی اے کے پاس تو پورا سیل ہے۔ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ عامر فاروق نے کہا کہ اگر وہ ٹھیک ہے یا غلط ہیں، دونوں صورتوں میں اس کے اثرات ہیں۔ خواجہ حارث صاحب نے کہا کہ 2-3 دنوں کی بات ہے، جو بھی ہو کلیئر ہو جائے۔ چیف جسٹس نے کہا کہ صرف پاکستان میں نہیں، پوری دنیا میں سوشل میڈیا پر جو کچھ ہو رہا ہے وہ بدقسمتی ہے۔ کل ٹی وی پر سنا ہے کہ ہائی کورٹ کو کوئی شکایت بھیجی گئی ہے، وہ ابھی میرے پاس آئی تو نہیں، آئی تو دیکھوں گا۔ بعد ازاں چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے ان تینوں درخواستوں پر بھی فیصلہ محفوظ کیا۔ اس پر بھی فیصلہ سائفر پر بھی محفوظ کیا تھا، اور ایک درخواست تھی کہ عمران خان کی گرفتاری سے روکا جائے اور مقدمات کی تفصیلات مانگی جائیں۔ 5 درخواستیں تھیں، پانچوں پر فیصلہ محفوظ کیا، اور بعد میں کسی درخواست پر سٹے آرڈر نہیں جاری کیا، روایت برقرار رکھی اور اس پر نوٹس جاری کر دیے۔ اب اس نوٹس کا فائدہ اس وجہ سے نہیں تھا کہ وہاں تو دھڑا دھڑ جو کارروائی ہے وہ آگے چلائی جا رہی تھی، اور وہاں پر جو کارروائی تھی اس کو آگے بڑھایا جا رہا تھا، اور کسی بھی صورت میں اس کارروائی کو روکنے کی بات ہی نہیں کی جا رہی تھی، چونکہ آج وہاں پر گواہان کے بیانات قلم بند ہو چکے ہیں۔ اب جو رسپونڈنٹ ہے یا ملزم ہے اس کا بیان ہوتا ہے 342 کا، وہ کل قلم بند ہوگا تو فیصلہ جج تو فیصلہ محفوظ کر کے بیٹھے ہیں، تو وہ تو کل ہی فیصلہ سنا دیں گے، محرم سے پہلے ہی وہ فیصلہ سنانے کو تیار بیٹھے ہیں۔ ان کے پاس پرسوں کا دن بھی ہے، کیونکہ ہماری عدالتوں نے مکمل طور پر ان کو سپورٹ کیا، اور آج پھر عطا تارڑ عدالت میں پہنچے اور کہتے ہیں جی کہ پی ٹی آئی کی جانب سے لائرز فورم اراکین کو ارسال کیے گئے میرے غیر خفیہ وائس نوٹ کو متنازع بنانے کی کوشش کی گئی۔ انہوں نے تصدیق کی کہ وہ میرے ہی وائس نوٹ ہیں۔ انہوں نے کہا مخالفین میرے ایک وائس نوٹ کو لے کر تنازع بنانے کی کوشش کی، وہ کوئی خفیہ بات چیت نہیں، وہ واٹس ایپ گروپ پر اپنے لائرز فورم کے اراکین کو بھیجا گیا ایک پیغام تھا جس میں ان سے عدالت میں بڑی تعداد میں پہنچنے اور وہاں اپنی موجودگی دکھانے کا کہا گیا۔ اب ان سے پوچھیں کہ بھئی آپ کیوں موجودگی دکھانی ہے، آپ کا اس کیس سے کیا لینا دینا؟ الیکشن کمیشن پرائیویٹ کمپلینٹ ہے اور پی ٹی آئی اس میں فریق ہے، فریق کے ملزم، تو آپ الزام علیہ فریق ہے، تو آپ کون ہوتے ہیں وہاں پر اپنی جو پریزنس شو کروانے والے؟ کہتے ہیں کہ انہوں نے اپنا وائرل ہونے والا نوٹ بھی سنوایا اور کہا کہ اس میں کوئی تشدد کرنے کی بات نہیں کی گئی، میں گزشتہ کئی برسوں سے عدالتوں میں پیش ہو رہا ہوں، توشہ خانہ میں پی ڈی ایم مدعی ہے، اس لیے ہم ہر سماعت کے موقع پر عدالت میں پیش ہوتے ہیں۔ پی ڈی ایم مدعی ہے،
इसमें तोशा खाना में मुद्दई है जो इलेक्शन कमीशन और कहते हैं PDM मुद्दई है। अब फ़र्क तो फिर वाज़े हो गया कि PDM और इलेक्शन कमीशन जिनके बारे में इमरान खान इल्ज़ाम लगाते हैं कि ये बी टीम है, तो फिर चीज़ें तो साबित हो गई। उनका कहना था क्या SRDO में मैंने कहा कि PTV पर हमला करना है, मैंने ऐसी कोई बात नहीं की। मुझे याद है कि मारने जलाने की बातें कौन करता था, मेरे बयान पर बहुत ज़्यादती की गई है, ब्लैकआउट किया गया है और इमरान खान के पास तोशा खाना का जवाब है नहीं, वो इस वजह से मेरे खिलाफ एक मुहिम चला दी गई है और मेरे खिलाफ ये मुहिम शुरू की गई है। बहरहाल उनकी जानिब से कहा गया कि ये जो वॉइस नोट है इसको फैलाना ये बहुत ज़्यादती है। वो आज फिर कमरे अदालत में मौजूद रहे और आज फिर पूरी प्रोसीडिंग में वो बैठे रहे और जज साहब की तरफ मोहब्बत बड़ी भरी निगाहों से देखते रहे। तोशा खाना का केस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो पहला फैसला आया था जिस पर चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने कहा था कि आपकी पिटीशन मंजूर है, और फिर तहरीरी फैसले में दोबारा रिमांड कर दिया था उसी जज के पास जिस जज ने पहले उनके खिलाफ फैसला PTI के खिलाफ फैसला दिया था। तो आमिर फारूक और जो पहला फैसला था जज का, उस दोनों को चैलेंज किया गया था सुप्रीम कोर्ट में। सुप्रीम कोर्ट में अब वो केस समाअत के लिए मुकर्रर हो गया है। दो रुकनी बेंच बना दिया है चीफ जस्टिस उमरता बंदयाल साहब ने, और समाअत के लिए कल समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया है, चूंकि कल का दिन बहुत अहम था। जज साहब तो कल फैसला महफूज करने जा रहे हैं। अब अगर तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के पास सारे इख्तियारात है, सुप्रीम कोर्ट इन बातों की पाबंद नहीं है कि जी पहला फैसला हुआ फिर कोई नया फैसला भी उस जज ने कर दिया, ट्रायल भी शुरू हो गया। सुप्रीम कोर्ट ने पहले इलीगैलिटी को देखना है। अगर इलीगैलिटी होगी तो उसके बाद, जैसे इमरान खान की गिरफ्तारी थी उसके बाद रिमांड भी हो गया था, तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा नहीं, जब शुरू से एक मामला गलत है तो उसके बाद जो कुछ हुआ सब्सिक्वेंटली वो सारे गलत है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का 2 रुकनी बेंच जस्टिस याहिया अफरीदी और जस्टिस मुसरत हलाली पर मुश्तमिल 2 रुकनी बेंच कल समाअत करेगा। और अगर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने ट्रायल को रोक दिया तो फिर तो बहुत बड़ी अचीवमेंट होगी और ये कौम पर एक बड़ा एहसान होगा। नहीं तो जज हुमायूं दिलावर साहब इमरान खान को सजा सुना के नाअहल करने के लिए तैयार बैठे हैं और उनका फैसला कल ही उनका प्लान है, नहीं तो परसों तक वो फैसला सुना देंगे। ऐसे में सुप्रीम कोर्ट का केस मुकर्रर करना ये जू मैनी नहीं है बल्कि ये बामैनी है, और इंशाल्लाह उम्मीद है कि कल सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान इस पर स्टे ऑर्डर जारी कर देगी या फाइनल फैसले से रोक दे, कार्रवाई ना रोके, फाइनल फैसले से रोक दे। अल्लाह पाक पाकिस्तान कामयाब नासिर हो। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।